Yes, once again very warm welcome Lisanix for my lecture. आज की इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि एलिट्रेशन क्या है और इसके साथ साथ एजोनेंस और कॉन्सोनेंस इनमें क्या डिफरेंस होता है जी. Alliteration basically repetition of consonant sounds at the beginning of two or more words or stressed syllables. इसमें दो बातें नोट करने वाली हैं. एक बात तो ये है कि रेपिटिशन ऑफ कॉन्सोनेंट साउंड है और हमेशा हर वर्ड के स्टार्ट में होता है, नंबर एक बात. दूसरी बात ये है कि ये ज़रूरी नहीं है कि स्टार्ट में हो. एक वर्ड जो है आपको पता है वो डाई सिलेबल हो सकता है, ट्राई सिलेबल हो सकता है, और उनमें से कुछ सिलेबल्स जो हैं वो स्ट्रेस्ड होते हैं और कुछ अनस्ट्रेस्ड होते हैं. तो एलिट्रेशन दो तरह से हो सकती है. एक तो ये है कि वर्ड के बिगनिंग में साउंड रिपीट होगा और वो रिपीट जो साउंड होता है वो कॉन्सोनेंट होगा, या फिर इन द मिडल अगर कोई वो साउंड रिपीट हो रहा है तो वो स्ट्रेस सिलेबल होगा. स्ट्रेस सिलेबल की बिगनिंग में या कंप्लीट जो वर्ड है उसकी बिगनिंग में अगर साउंड आ रहा है रेपिटिशन के साथ तो इसको हम कहेंगे एलिट्रेशन. फॉर एग्जांपल आप देखें यहाँ पर, ये ऊपर मैंने इसकी ट्रांसक्रिप्शन में लिखी है कि पफ्स, पाउडर्स, पैचेस, बाइबल्स एंड प्लेडो. दिस इज़ कॉल्ड एज प्लेडो. ये रेप ऑफ द लॉक से ये लिया गया है जी. तो यहाँ पर आप देखें फ साउंड इन द बिगनिंग एंड पैचेस बिगनिंग, ये फ साउंड ये रिपीट किया गया है. तो इस तरह ये रेपिटिशन ऑफ कॉन्सोनेंट साउंड्स इन द बिगनिंग ऑफ एवरी वर्ड. और इसी तरह ये बाइबल का बी और जो नेक्स्ट है हमारे पास बिलेडो, इसका बी जो है ये रेपिटिशन हुई है. तो इस तरह ये हमारे पास एलिट्रेशन की एग्जांपल है. मज़ीद एलिट्रेशन के अंदर आपको चंद बातें याद रखनी हैं. पहली बात तो ये है कि एलिट्रेशन इज़ द रेपिटिशन ऑफ साउंड नॉट जस्ट लेटर्स. यानी आपको लेटर और जो डिफरेंट फनीम्स हैं, साउंड्स हैं, उनका डिफरेंस होना चाहिए. ऐसा नहीं है कि आप देखेंगे स्टार्ट में ये एग्जांपल अगर आप देखें क्रूक्स कंस्पायर विद द किंग विद द काइंड किंग. अब यहाँ पर के है और यहाँ पर सी है. आमतौर पर स्टूडेंट समझते हैं कि लेटर जो है वो सेम आना चाहिए. लेटर की बात नहीं हो रही, यहाँ पर सेम साउंड्स की बात हो रही है. यहाँ पर ख साउंड क्रूक्स, कंस्पायर का यहाँ पर भी ख साउंड है, एंड काइंड और किंग साउंड सेम है. इस वजह से हम इसको क्या कहेंगे जी, एलिट्रेशन कहेंगे. और ये सारे के सारे जो हैं ये बिगिनिंग ऑफ द वर्ड है. एलिट्रेशन में ये बात आपने याद रखनी है कि एलिट्रेशन में रेपिटिशन ऑफ कॉन्सोनेंट साउंड्स एट द बिगिनिंग ऑफ वर्ड या फिर एट द बिगिनिंग ऑफ स्ट्रेस्ड सिलेबल, ये दो कंडीशन जो हैं पहले स्टार्ट में ये सिर्फ फर्स्ट कंडीशन को ही कंसिडर किया जाता था कि रेपिटिशन ऑफ कॉन्सोनेंट साउंड्स एट द बिगिनिंग. लेटर ऑन अभी ये डेफिनेशन एक्सेप्टेड है और डिफरेंट पोइट्स जो है इसको फॉलो भी करते हैं कि स्ट्रेस्ड सिलेबल जो है जो कि लाउडर होता है, लॉन्गर होता है, उसके स्टार्ट के अंदर जो है ये सिमिलर कॉन्सोनेंट साउंड्स जो है वो लेकर आते हैं. तो एक बात तो यहाँ पर आपने ये याद रखनी है कि रेपिटिशन ऑफ साउंड है लेटर, हमारे पास लेटर की रेपिटिशन को हम नहीं देखेंगे. दूसरी बात जो एलिट्रेशन के हवाले से वो ये है कि एलिट्रेटिव वर्ड्स डू नॉट हैव टू बी राइट नेक्स्ट टू ईच अदर वर्ड्स कैन अपीयर बिटवीन दैम. तो ऐसा नहीं है कि फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पर है जी क्रूक्स है तो इससे नेक्स्ट वर्ड जो है वो हर सूरत में जो है वो यही आना चाहिए जो सिमिलर साउंड से स्टार्ट हो. अब यहाँ पर आप देखें क्रूक्स कंस्पायर विद द, अब विद व साउंड है, यहाँ पर द साउंड है, तो ये कंसेक्टिव वर्ड्स नहीं आ रहे जो कि सिमिलर साउंड जिस तरह पहले आ रहे थे ख ख. तो दूसरी बात ये है कि एलिट्रेटिव वर्ड्स डू नॉट हैव टू बी राइट नेक्स्ट टू ईच अदर, जिस तरह इस एग्जांपल के अंदर ये तो क्रोक्स कंस्पायर ये कंसेक्टिव हैं, लेकिन इसके बाद जो है वो हमारे पास स्पेस आ गई है. विद जो वर्ड है ये ख से नहीं स्टार्ट हो रहा, द जो है ये ख से नहीं स्टार्ट हो रहा. तीसरी बात जो एलिट्रेशन के हवाले से आपने याद रखनी है कि एलिट्रेशन का ताल्लुक सिर्फ़ और सिर्फ पोइट्री के साथ नहीं है, बल्कि प्रोज़ के अंदर भी हम इस तरह के जुमले देखते हैं कि जिनके अंदर, और इसके अलावा कमर्शियल राइटिंग के अंदर या फिर डिफरेंट जो हमारे पास टंग ट्विस्टर्स हैं उसके अंदर भी हम
دیکھ سکتے ہیں ایلیٹریشنس کی ایگزامپلس. اب نیکسٹ ایگزامپل آتی ہے جی ایزوننس. اس کو ہم ختم کر دیتے ہیں جی. یس, ایزوننس کیا ہے؟ دس از آلسو دا ریپیٹیشن آف ساؤنڈ بٹ ریپیٹیشن آف واؤل ساؤنڈ. اب یہ جو واؤل ساؤنڈ ہے, جس طرح ہمارے پاس ایلیٹریشن کے لیے شرط ہے کہ ہر ورڈ کے سٹارٹ میں آنا چاہیے, یا پھر جو سٹریسڈ سلیبلز ہیں ان کے سٹارٹ میں یہ کانسوننٹ ساؤنڈ آئے تو تب ہم اس کو ایلیٹریشن کہتے ہیں. ایزوننس ہے تو ریپیٹیشن آف واؤل ساؤنڈ ہے, لیکن اس کے لیے یہ کنڈیشن نہیں ہے کہ یہ سٹارٹ میں آئے. اٹ مے بی ان دا مڈل, ایٹ دا اینڈ, اور ان دا بگننگ. فار ایگزامپل اگر آپ یہ دیکھیں, دا اسموتھ بیلون فلیو اپ اینڈ بلیو اپ وین اٹ ہٹ دا روف. ابھی آپ اس کی ٹرانسکرپشن اگر دیکھیں تو یہ فنیٹک ٹرانسکرپشن ہے. تو یہ میں نے جو ریڈ کلر کے اندر سمبل شو کیا ہے آپ کو, او بلون میں بلون, اون, اس طرح ہمارے پاس ہے یہ بھی فلو. دس از یس فلو, فلو, دس از ناٹ فلیو, دس از فلو اینڈ فلو. اچھا, اسی طرح ہمارے پاس ہے یہ ساؤنڈ جو ہے وہ دس ون بلو, او, او ساؤنڈ, اینڈ دس ون ایٹ دا اینڈ روف, اوف, او. تو یہ او ساؤنڈ جو ہے یہ بار بار ریپیٹ ہو رہا ہے. ابھی آپ دیکھیں کہ پہلے ورڈ کے اندر جو ہے یہ اسموتھ, او, یہ آلموسٹ ایٹ دا اینڈ ہے. اسی طرح یہاں پر بھی آلموسٹ آپ دیکھیں اینڈ پر ہے, یہاں پر اینڈ پر ہے. تو یہ ضروری نہیں ہے کہ اسٹارٹ میں ہو, کبھی بالکل اینڈ, جس طرح بلو کی فارم کے اندر بالکل اینڈ پر ہے, کسی میں مڈل میں بھی آ سکتا ہے. تو ایزوننس میں واؤل ریپیٹ ہوں گے, لیکن ان کے لیے شرط نہیں ہے کہ ہمیشہ جو ہے وہ سٹارٹ میں ہی آئیں. تو اس طرح یہ آپ یاد رکھ سکتے ہیں. یعنی ایزوننٹ واؤل ساؤنڈز کین اکر اینی ویئر, بگننگ میں بھی, اینڈ میں بھی, یا پھر سٹریس سلیبلز میں بھی آ سکتے ہیں, اور ان سٹریس سلیبل کے سٹارٹ میں بھی آ سکتے ہیں. جبکہ ایلیٹریشن کے لیے ہمارے پاس یہ کنڈیشن ہے کہ ایلیٹریٹیو جو ساؤنڈز ہیں, یعنی وہ آف کورس کانسوننٹس ہوں گے, وہ ہمیشہ سٹریسڈ سلیبل یا پھر ہمیشہ بگننگ میں آئیں گے. یہ باتیں آپ نے اس حوالے سے یاد رکھنی ہیں. نیکسٹ اگر آپ دیکھیں کانسوننٹس کی ایگزامپل, تو کانسوننٹ جس طرح نام سے ظاہر ہے کہ ریپیٹیشن آف کانسوننٹ ساؤنڈز ہے کراس. اس کے لیے بھی شرط نہیں ہے کہ ایلیٹریشن اور کانسوننٹس میں ڈفرینس یہ ہے کہ ایلیٹریشن میں کنڈیشنز ہیں دو, ایک سٹریس سلیبل والی اور دوسری کنڈیشن کہ وہ سٹارٹ میں ریپیٹ ہوگا, جبکہ کانسوننٹس کے اندر ایسی کوئی کنڈیشن نہیں ہے. دا ریپیٹڈ ساؤنڈ کین اکر ایٹ اینی پوائنٹ ود ان دا ورڈ. ضروری نہیں ہے کہ وہ جس طرح ایلیٹریشن کے اندر جسٹ سٹریس سلیبل کے سٹارٹ میں یا پھر دوسرے ورڈ کے سٹارٹ میں آتا ہے, ایسی کوئی کنڈیشن جو ہے وہ کانسوننٹس کے اندر نہیں ہے. فار ایگزامپل آپ دیکھیں جی, یہ a truck full of unlucky ducks, yes, careened into the aqueduct. تو آپ اس میں اگر آپ کے ساؤنڈز کو دیکھیں, آپ کانسوننٹس ہے تو اس وجہ سے کانسوننٹس کے اندر آف کورس ہم کانسوننٹ ساؤنڈ کی ریپیٹیشنز کو دیکھیں. تو یہاں پر دیکھیں ٹرک, ک ساؤنڈ اینڈ پر آ گیا, رائٹ. اسی طرح آپ دیکھیں لکی, سیکنڈ لاسٹ پہ آپ دیکھ رہے ہیں. اس طرح ڈکس ہے. تو ڈفرینٹ پوزیشنز کے اوپر سیم کانسوننٹ ساؤنڈز جو ہے وہ ریپیٹ ہمارے پاس ہو رہا ہے. یہ ہے جی آج کی ہماری ویڈیو, جس میں ہم نے دیکھا کہ ایلیٹریشن, کانسوننٹ, ایزوننٹس کے اندر کیا فرق ہے. تو ایلیٹریشن از دا ریپیٹیشن آف ساؤنڈ in the beginning of word or in the beginning of stressed syllable. ایک بات, consonants repetition of sound at any place in the word, beginning, middle or end, stressed or unstressed, anywhere. unstressed سے پہلے بھی آ سکتے ہیں. اسی طرح جو ہمارے پاس ایزوننس ہے وہ repetition of vowel sound ہے at any place in the word. Thank you so much. Take very very good care of yourself.